का शौक जो रखते वो आते हैं यहाँ, आज़माइश यहाँ ज़हरी यहाँ बनी है ये समा, आज़माइश यहाँ ज़हरी यहाँ बनी है ये समा। आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मेरे बीच और प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर आज एक बार फिर हाजिर है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल अब तक हमारे 5 मुकाबले हो चुके हैं और आज इंशाअल्लाह 6ठा मुकाबला होगा और ये मुकाबला होगा मजलिस मदनी काफिला और मजलिस ओवरसीज के साथ। मजलिस बैरून मुल्क जो दुनिया भर में दावत इस्लामी के मदनी कामों को देखती है, किस तरह काम करती है वो भी आपको बताएंगे, और मजलिस मदनी काफिला जो दावत इस्लामी की अहम तरीन मजलिस है। गोया यूं कहा जा सकता है कि आज दावत इस्लामी की 2 अहम मजलिसों के दरमियान मुकाबला है। अब देखना यह है कि अपने काम में, अपने शोबे में तो ये खिदमत बड़ी अच्छी सर अंजाम दे रहे हैं, अब इस मुकाबले के अंदर उनकी तैयारी कैसी है ये तो वक्त बताएगा। आइए सिलसिले का आगाज करते हैं, दोनों टीमों को अपने सिलसिले में शामिल करते हैं। दोनों टीमों से गुजारिश है अपनी अपनी जगह पर आ जाएं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह, तशरीफ आपको मरहबा कहते हैं अपने सिलसिले में। मजलिस मदनी काफिला के इस्लाम भाई भी मौजूद हैं और मजलिस ओवरसीज के इस्लाम भाई मौजूद हैं। इससे पहले कि हम सिलसिले को लेकर आगे चलें, हम आपके हवाले से मजलिस मदनी काफिला के हवाले से एक मदनी गुलदस्ता देखेंगे। याद रहे इंशाअल्लाह आज हमारे साथ उम्मीद है कि बांग्लादेश के इस्लामी भाई भी होंगे और अरब शरीफ के इस्लामी भाई होंगे। शायद दोनों टीमों के इस्लामी भाइयों के लिए पहली बार ये मौका है कि ज़हनी आजमाइश सिलसिले में आप पहले तशरीफ ला चुके हैं किसी? आप में से कोई भी नहीं, आप आ चुके हैं। तीनों में से कोई नहीं आया, यहाँ भी तीनों में से कोई नहीं आया। पहला एक्सपीरियंस है और देखना यह है कि ये एक्सपीरियंस कैसा रहता है। चलते हैं मजलिस मदनी काफिला के मदनी गुलदस्ते की तरफ और देखते हैं इन इस्लामी भाइयों के नाम क्या हैं और ये मजलिस किस तरह सुन्नतों की खिदमत कर रही है। माँ जो बीमार हो, कर्ज का बार हो, रंजो गम मत करे, काफिले में चलो, सीखने सुन्नते काफिले में चलो, लूटने रहमते काफिले में चलो। मीठे मीठे इस्लामी भाई और मदनी चैनल के नाज़रीन, दुनिया भर में आशिकान रसूल मदनी काफिले में सफर करते ही रहते हैं। इसके लिए दावत इस्लामी का एक शोबा कायम है। शोबा कौन सा है? वो शोबा है मदनी काफिला। जी हाँ, सीजन 6 में शामिल होने जा रही है मदनी काफिला मजलिस। आइए इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये काम किस तरह कर रहे हैं और दुनिया भर में ये सफर करने वाले आशिकान रसूल को किस तरह सफर करवाते हैं। आइए इनसे पूछते हैं। मेरा नाम मोहम्मद शाकिर अत्तारी है और मैं यहाँ काफिला मकतब में होता हूँ और मदनी काफिला मजलिस के तहत जो है एक मजलिस बनाई गई है, समत मजलिस। हम मदनी काफिलों को समतें प्रोवाइड करते हैं, चाहे मदनी काफिले यहाँ बैरून मुल्क सफ़र करें या अंदरूने मुल्क सफ़र करना हो या बाबुल मदीना में ही सफ़र करें, तो हम इनको मदनी काफिलों की समतें प्रोवाइड करते हैं। मेरा नाम मोहम्मद कामरान अत्तारी है और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल मजलिस मदनी काफिला के तहत एक शोबा मजलिस नियत मदनी काफिला व कोर्सेज, इसमें हम जो आशिकान रसूल अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में मुलाकात में नियतें करते हैं, शदाद ज़ुर की मुलाकात में नियतें करते हैं या दीगर जगहों पे मदनी काफिले जब सफ़र करते हैं, काफिले वालों की इनफरादी कोशिश के ज़रिए जो काफिलों की कोर्सेज़ की नियतें करते हैं, इसी तरह तरबियती इज्तिमाअत होते हैं उनमें जो काफिलों की और कोर्सेज़ की नियतें करते हैं, हमारी मजलिस उनको फ़ोन पर फॉलोअप के ज़रिए उनको याद दहानी काफिलों में सफ़र की याद दहानी कराती है, कोर्सेज़ की याद दहानी कराती है। और इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह हम याद दहानी कराते कराते उनको मजलिस के तहत जो है वो फॉलोअप के जरिए काफिलों में सफ़र कराने में और कोर्सेज कराने में अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी हासिल कर लेते हैं। दुनिया भर में मदनी काफिले सफ़र करते ही रहते हैं
اور یہ سفر کس طرح کرتے ہیں، شعبہ ذمہ دار ہمارے ساتھ موجود ہے. کتنے کتنے دن کے مدنی قافلے سفر کرتے ہیں؟ مدنی قافلے الحمدللہ 3 دن کے لیے سفر اختیار کرتے ہیں جو اپنے ہی شہر میں یا اطراف میں ہوتے ہیں. پھر 12 دن کے لیے قافلے سفر کرتے ہیں جو صوبے میں سفر کرتے ہیں. پھر ایک ماہ کے قافلے ملک بھر میں سفر اختیار کرتے ہیں، اور 12 ماہ کے قافلے جو ہیں وہ دنیا بھر میں سفر اختیار کرتے رہتے ہیں. اسی طرح ایسے بھی اسلامی بھائی جو یہ چاہتے ہیں، جن کا یہ ذہن بن جاتا ہے کہ بس اب مجھے ساری زندگی جو ہے وہ اپنی مدنی کاموں میں گزارنی ہے، یعنی دین کے کاموں کے لیے وقف مدینہ ہونا ہے، تو ایسے وقف مدینہ اسلامی بھائی پھر زندگی بھر کے لیے مدنی قافلوں کا سفر اختیار کرتے رہتے ہیں، اور وہ رائے خدا کے مسافر بنتے ہیں، نیکی کی دعوت دیتے ہیں، اپنی بھی اصلاح کا ذریعہ کرتے ہیں اور دوسروں کی بھی اصلاح کا ذریعہ بنتے ہیں. بلکہ پچھلے 6 ماہ کی تقریباً کم و بیش 6 ماہ کی یہ کارکردگی باب المدینہ سے تقریباً 80,000 سے زائد اسلامی بھائیوں نے مدنی قافلے میں سفر اختیار کیا. چاند رات کو قافلے سفر اختیار کیے. فیضان مدینہ سے کم و بیش جو ہے وہ 3,000 سے زائد اسلامی بھائیوں نے جو ہے وہ چاند رات کو مدنی قافلوں کا سفر اختیار کیا. ابھی 14-15 اگست کے مدنی قافلوں میں بھی الحمدللہ سینکڑوں ہزاروں اسلامی بھائی مدنی قافلوں کے مسافر بنے. اسلامی بھائی یہ ذہن بنائے کہ زندگی میں یکمشت 12 ماہ اور ہر 12 ماہ میں 1 ماہ اور ہر ماہ 3 دن کے مدنی قافلے میں سفر کریں. یہاں تو لوگ مصیبت میں گرے ہوئے ہیں نا عبدالحبیب بھائی. لوگ دیکھنے والے یہ سوچ رہے ہوں گے قافلوں میں جانے سے صرف علم دین حاصل ہوتا ہے نا، تو ہم ان کو یہ کہیں گے ماں جو بیمار ہو قرض کا بار ہو، رنج و غم مت کرے قافلے میں چلو، سیکھنے سنتیں لوٹنے رحمتیں، قافلے میں چلو قافلے میں. ماشاءاللہ مدنی قافلہ بھی کیا خوبصورت شعبہ ہے. الحمدللہ دعوت اسلامی کی ریڑھ کی ہڈی جو ہے، بیک بون امیر اہل سنت سے فرماتے ہیں. ماشاءاللہ اس مجلس کے اسلامی پہ موجود ہیں اور 80,000 بریلینٹ کارکردگی کے اپروکس 80,000 اسلامی بھائیوں نے پچھلے 6 مہینے میں مدنی قافلے میں سفر کیا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمارے شعبے کو مزید ترقیاں عطا فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین، اس سے پہلے کہ سلسلہ شروع ہو، آپ بھی دنیا میں جہاں کہیں ہیں مدنی قافلوں میں سفر کی نیت کر لیجئے. کم از کم ہر مہینے ہر ماہ 3 دن مدنی قافلے میں سفر اپنا معمول بنائیے. پھر دیکھیں کتنا علم دین حاصل ہوتا ہے اور کیسی مصیبتیں اور پریشانیاں دور ہوتی ہیں. دوسرا شعبہ ہمارے ساتھ مجلس سے بیرون ملک اوورسیز دعوت اسلامی کا کام کرنے والی مجلس کے اسلامی بھائی ہیں. آئیے ان کا تعارف، ان کے لیے مدنی گلدستہ ایک تیار ہے، وہ ہم دیکھتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دعوت اسلامی کہاں نہیں بلکہ دنیا بھر میں اس کے مدنی کاموں کی دھومیں مچ رہی ہے. دعوت اسلامی کا ایک شعبہ مجلس بیرون ملک، جی ہاں یہ شعبہ بھی ذہنی آزمائش سیزن 6 میں شامل ہے. آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ شعبہ کس طرح کام کرتا ہے. آپ مجلس بیرون ملک میں کیا کام کرتے ہیں؟ دعوت اسلامی کی مجلس بیرون ملک میں میرا شعبہ مالیات سے اکاؤنٹس کی ذمہ داریاں میری یہاں پہ، اور ذمہ داریوں میں شامل ہے کہ مالیات کے نظام کو شرعی اور تنظیمی تقاضوں کے مطابق مکمل کیا جائے. اس سلسلے میں دیگر ممالک سے بھی رابطہ رہتا ہے، جیسے ترکی، آسٹریلیا، فجی، بنگلہ دیش، نیپال، سری لنکا، ہانگ کانگ، کوریا وغیرہ. اور میری ذمہ داریوں میں ٹرائل بیلنس ٹی بھی فائنل کرنا ہے اس شعبے میں. 2 اسلامی بھائی اور ہیں اس مجلس کے، آئیے ان سے بھی پوچھتے ہیں. میرے پاس مکتب بیرون ملک کی ذمہ داری ہے، اور بیرون ملک جو بھی اسلام بھائی جاتے ہیں ہمارے، تو ان کے ویزا، ٹکٹ اور دیگر ڈاکومنٹس کے جو معاملات ہوتے ہیں وہ مکتب سے ہوتے ہیں، اور جاتے وقت ان کی تربیت ایئرپورٹ کے حوالے سے یا دیگر ڈاکومنٹس کے حوالے سے وہ مکتب میں کی جاتی ہے. اسی طرح شو منی کے معاملات ہیں یا دیگر وہاں کے معاملات ہیں، اس کے حوالے سے اپڈیٹ کرنا ہی میری ذمہ داری. اس میں تو کافی پریشانی بھی ہوتی ہوگی، کوئی بہت سارے مسائل بھی آتے ہوں گے، کس طرح حل کر لیتے ہیں آپ؟ یہ الحمدللہ ہمارے اسلامی بھائی مکتب میں دیگر بھی موجود ہیں جو اس معاملات کو دیکھتے ہیں. ویزا کے حوالے سے ہمارے ذمہ دار ہیں، تو مل جل کر اور مجلس کی مشاورت سے یہ معاملات حل ہوتے ہیں. الحمدللہ دارالفتہ سے بھی رہنمائی لی جاتی ہے جو ایسے معاملات ہوتے ہیں اس میں، اور مل جل کر اس طرح حل کیے جاتے ہیں. آپ کی کیا خدمات ہے مجلس بیرون ملک کے حوالے سے؟ مکتب مجلس بیرون ملک میں جو مجلس کے تحت میرے ذمہ کام ہیں، ان میں جو مبلغین ہمارے مدنی مرکز کے تحت بیرون ملک سفر کرتے ہیں، ان کے ٹکٹوں کے تمام معاملات دیکھنا، اور جو اسلامی بھائی بیرون ملک سے دنیا بھر سے باب المدینہ فیضان مند تشریف لاتے ہیں مختلف تربیتوں کے حوالے سے، ان کی امانتیں احتیاط کے ساتھ رکھنا، ضرورتاً ان کو واپس دینا، یہ سب معاملہ جو ہے یہ ذمہ داری مکتب کے تحت میرے پاس ہے. بہت بہت شکریہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ مجلس بیرون ملک کے اسلام بھائی بڑی محنت سے، جاں فشانی سے کوشش کر رہے ہیں کہ دنیا بھر میں مدنی قافلے بھیجے جائیں. پھر جو قافلے سفر کر جائیں وہاں اسلامی بھائی جو سنتوں کی خدمت کر رہے ہیں ان کے معاملات کو دیکھا جائے، ان کی کارکردگی جمع کی جائے. ماشاءاللہ اس مکتب کے اسلامی بھائیوں کے ساتھ چونکہ میرا بھی کافی رابطہ رہتا ہے، بڑی محنتیں کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو قبول فرمائے. آپ نے مجلسوں کا تعارف تو سن لیا، اب آئیے اسلامی بھائیوں کا تعارف بھی لے لیتے ہیں. باری باری اپنا ذرا نام بتا دیجیے. میرا نام محمد شاکر اتاری ہے. جی ماشاءاللہ. میرا نام محمد احمد سیالوی ہے. ماشاءاللہ. میرا نام محمد کامران اتاری. مرحبا مرحبا. جی اپنا نام بتائیے. میرا نام محمد منیر رضا اتاری. ماشاءاللہ.
عبدالرحمن اتاری. ماشاءاللہ. جی میرا نام سید احسن اتاری. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ تینوں تین اسلامی بھائی ہمارے ساتھ ہیں. مقابلہ ہم شروع کرنے جا رہے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں آج کا مقابلہ کن سیگمنٹس پر مشتمل ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جواب دیجئے سوال کا، شعر مکمل کیجئے، قرآنی معلومات انتخاب کیجئے، سمجھائیے مگر اشاروں سے، سفر ہے مگر اکیلے. الحمدللہ اب تک کو جو 5 مقابلے ہوئے ہیں بڑے کلوز ان کا ہمیں جو ہے وہ رزلٹ ملا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ آج ہم کسی قریبی نتیجے کی طرف جاتے ہیں یا ون سائیڈڈ مقابلہ ہوتا ہے. شروع کرتے ہیں جس کا پہلا نام ہے سیگمنٹ کا جواب دیجئے سوال کا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی جواب دیجئے سوال کا. پہلا سیگمنٹ، پہلا سوال، اور وہ ہے مجلس مدنی قافلہ سے. یاد رہے 25 سیکنڈ ہوں گے آپ کے پاس جواب دینے کے لیے. اس سے پہلے ہم طے کر لیتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کون سی ٹیم ہوگی. دیکھتے ہیں کہ ہمارے مجلس مدنی قافلہ والوں کے ساتھ عرب شریف کی انشاءاللہ جو ٹیم ہوگی، اگر وہ اسلام میں ریڈی ہو جائیں گے، وہاں ہمارے انٹرنیٹ اور تمام معاملات پراپر ہو جائیں گے، تو آپ کو آپشن ہوگا دونوں ٹیموں کے پاس کہ وہ بیرون ملک کی ایک ٹیم سے جواب لے لیں اگر آپ کو جواب نہیں آتا. ویسے آج بیرون ملک والے تو شاید بیرون ملک مجلس کے ساتھ ہوں گے، لیکن ظاہر ہے آپ کے ساتھ عرب شریف والے ہیں. مدنی قافلہ مجلس بھی ہم سب کی ہے. آپ بتائیے کیا کھانا بھی عبادت بن سکتا ہے؟ ناظرین ذرا غور کریں کہ کھانا تو ہم روز کھاتے ہیں، کیا کھانا بھی عبادت بن سکتا ہے؟ جی کھانا بھی عبادت بن سکتا ہے. اللہ عز و جل نے اس میں ہماری نے طرح طرح کی نعمتیں رکھی ہیں. اگر اچھی نیت سے سنت کے مطابق حلال کھانا کھایا جائے تو یہ بھی عبادت. اچھی نیتوں کے ساتھ شریعت و سنت کے مطابق حلال کھانا کار ثواب ہے. جواب درست ہے. سوال ہے ہمارے بیرون ملک کے اسلامی بھائیوں سے، اور سوال یہ ہے کہ یہ بتائیے عشرہ مبشرہ کسے کہتے ہیں؟ عشرہ مبشرہ اس مبارک جماعت کو کہتے ہیں جس کو سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں ہی جنت کی خوشخبری عطا فرمائی. وہ کتنے صحابہ ہیں؟ جنت 10 صحابہ کرام جن کو سرکار صلی اللہ تعالی وسلم نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت عطا فرمائی. امام اہل سنت بڑی پیاری بات فرماتے ہیں، وہ 10 جن کو جنت کا مژدہ ملا، وہ 10 جن کو جنت کا مژدہ ملا، اس مبارک جماعت پہ لاکھوں سلام. جواب بالکل درست ہے. باری ہے ہمارے قافلہ والوں سے. صحابہ کرام علیہ رضوان کے پسندیدہ کام کون سے تھے؟ صحابہ کرام علی رضوان کے پسندیدہ کام مساجد کی آباد کاری، تلاوت قرآن، ذکر اللہ کرنا، نیکی کی دعوت دینا، برائی سے منع کرنا. صحابہ کرام علیہ رضوان 5 چیزوں میں مشغول رہتے تھے. مدنی چینل کے ناظرین غور کریں ہم کن چیزوں میں مشغول رہتے ہیں. 5 فیوریٹ کام جس کو آپ سمجھیں: تلاوت قرآن کرنا، مسجدوں کو آباد کرنا، ذکر اللہ کرنا، نیکی کی دعوت دینا، برائی سے منع کرنا. کتنی پیاری ان کی عادتیں تھیں. جواب ان کا بالکل درست ہے. اللہ تعالی ہمیں بھی ان عادتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. روضۃ الجنہ کون سی جگہ کو کہتے ہیں؟ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس سے لے کر آپ کے منبر مبارک جہاں پر آپ خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، اس مقام کو جنت کی کیاری روضۃ الجنہ کہا جاتا ہے. اس کی لمبائی 22 میٹر اور چوڑائی 15 میٹر ہے. اللہ اللہ، اس کا طول و عرض بھی بیان کر دیا آپ نے. 22 میٹر اور اس کی لمبائی ہے، 15 میٹر اس کی چوڑائی ہے. اور اعلیٰ حضرت کیا خوب فرماتے ہیں: اس طرف روضے کا نور، اس سمت منبر کی بہار. اس طرف روضے کا نور، اس سمت منبر کی بہار، بیچ میں جنت کی پیاری پیاری کیاری واہ واہ. اللہ تعالی ہم سب کو ریاض الجنہ میں جانا نصیب فرمائے، وہاں نوافل پڑھنا نصیب فرمائے، وہاں تلاوت قرآن کرنا نصیب فرمائے. جواب بالکل درست ہے. جناب 2 سوال اور دونوں صحیح جواب. غم دور کرنے اور عقل بڑھانے کا کیا نسخہ ہے؟ یہ جواب تو شاید سارے ہی ناظرین چاہیں گے کہ غم بھی دور ہو جائیں، عقل بھی بڑھ جائے. غم دور کرنے کا نسخہ کپڑے صاف ستھرے پہننا اور خوشبو لگانا. غم دور کرنا اور عقل بڑھانا تھا، تو کیا طریقہ بتایا آپ نے؟ غم کس سے دور ہوگا اور عقل کس سے بڑھے گی؟
खुशबू लगाना और कपड़े लिबास साफ सुथरा करना। देखिए कितनी खूबसूरत बात है, जो अपना लिबास साफ रखे उसके गम कम हो जाएंगे, और जो खुशबू लगाए उसकी अकल में इजाफा हो जाएगा। अब ये दो अलग अलग चीजें हैं, इनको दोनों को इन्होंने साथ बयान कर दिया है। क्या मजलिस इन्हें 2 नंबर देगी? चलें, आपका जवाब दुरुस्त माना जा रहा है, लेकिन ये है अलग चीज ना। यानी याद रखें कि अपने लिबास को देखिए, ये जरूरी नहीं होता इंसान कहता है यार अच्छा लिबास तो अमीर ही पहन सकता है। सफाई अलग चीज है, सादगी बिल्कुल होनी चाहिए मगर गंदगी नहीं होनी चाहिए। आप सादा लिबास पहने लेकिन साफ पहने, सुथरा पहने, इंशाअल्लाह इससे जो है गम दूर हो जाएंगे। और अगर खुशबू लगाएंगे इंशाअल्लाह अकल में इजाफा होगा। अच्छी नियतों के साथ खुशबू भी लगाएं। जवाब इनका दुरुस्त है, 2 नंबर उन्होंने हासिल कर लिए हैं। और बारी है हमारे मजलिस बैरून मुल्क वालों से। सजदाए तिलावत का मसनून तरीका इरशाद फरमाएं। खड़े होकर तकबीर कहते हुए सजदे में जाएं और कम अज कम सजदे की 3 तस्बीह पढ़कर अल्लाह अकबर कहते हुए खड़े हो जाएं। ये सजदा तिलावत का मसनून तरीका है और अव्वल और आखिर की दोनों तकबीरें कहना सुन्नत और दोनों क़याम मुस्तहब है। यानी खड़े होकर सजदे में जाना, सजदे के बाद खड़ा होना, ये दोनों क़याम मुस्तहब हैं। तरीका इन्होंने बताया और बिल्कुल दुरुस्त बताया। जवाब दुरुस्त है। आपका नाम क्या बताया आपने? जरा माइक पे बताएं। मोहम्मद मुनीर रज़ा ताली। मुनीर भाई बाकी 2 को भेज देते हैं वापस, सारे जवाब अगर आप नहीं देने तो थोड़ा मशवरा ही कर लिया करो भाई। चलें जनाब, बारी है हमारे मदनी काफिला वालों से। अगर किसी का नापसंदीदा नाम हो तो क्या उसे तब्दील किया जा सकता है? जी, नाम तब्दील कर देना मुस्तहब है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से बदलकर अब्दुल्ला में तब्दील फरमाया। कौन सा नाम तब्दील करना मुस्तहब है? बुरा नाम। हाँ ये कहो ना भाई, नापसंदीदा नाम तब्दील कर देना मुस्तहब है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आस नाम को बदलकर अब्दुल्ला से बदल दिया था। जवाब दुरुस्त है। चौथा सवाल मजलिस बैरून मुल्क के इस्लामी भाइयों से, तस्वीब किसे कहते हैं? तस्वीब अज़ान के बाद दोबारा मुसलमानों को इत्तला करना तस्वीब कहलाता है। किस चीज की इत्तला करना? नमाज की। जी, मुसलमानों को अजान के बाद नमाज के लिए दोबारा इत्तला करना तस्वीब कहते हैं। जवाब ये दुरुस्त है। तो जवाब में आप क्या कहेंगे भाई? और कितनी जोर से कहेंगे? ऐसा करें ना भाई, ताकि नाजरीन को भी पता चले और मदनी चैनल के नाजरीन भी अपने घर में सुभान अल्लाह की सदा बुलंद करें। तो इंशाअल्लाह अगर जिक्रुल्लाह की नीयत होगी तो हर बार सुभान अल्लाह कहने पर खूब नेकियां कमाएंगे। मुसीबत पर सब्र करने की फजीलत से मुताल्लिक हदीस मुबारका सुनाएं। जी जनाब, सेकंड्स गुजरते जा रहे हैं। सब्र जमील बेहतरीन अजर है। मुसीबत ज़दा की परेशानी दूसरे पर जाहिर न हो और आंखों से आंसू जारी होना और दिल का गम ज़दा उसको अजर अजीम से दूर नहीं, अजर अजीम से। लगता यह है कि आपको भी आज कुछ सब्र करना पड़ेगा, क्योंकि जवाब आपका गलत हो गया है। आपने सब्र जमील की तारीफ सुना दी। मुसीबत पर सब्र की फजीलत यह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान का अल्लाह अज़्ज़ा वजल की बारगाह में एक मर्तबा लिखा हुआ होता है। जब वो अपने अमल के जरिए उस मर्तबे तक नहीं पहुंचता तो जिस्मानी आजमाइश में मुब्तला कर दिया जाता है। यूं वो उस मर्तबे को पा लेता है। गलती हो गई है, कोई बात नहीं, फिर मौका मिलेगा। और आपकी टीम यानी अरब शरीफ के इस्लाम भी अब रेडी हो गए हैं। आइंदा सवाल का जवाब ना आए तो वहां जाकर मदद भी ले सकते हैं। बारी है हमारे मजलिस बैरून मुल्क के इस्लामी भाइयों से। लिबास में तकब्बुर की क्या पहचान है? लिबास पहनने के बाद अगर वही कैफियत पाता है जो लिबास पहनने से पहले थी तो तकब्बुर नहीं। अगर कैफियत में तब्दीली आ जाती है तो ये तकब्बुर की अलामत है। जी, लिबास पहनने के बाद अब जनाब तकब्बुर यानी आदत बदल गई, अंदाज बदल गया, लोग हकीर लगने लगे और जनाब तगय्युर हो गया आदत के अंदर, तो तकब्बुर की ये भी एक निशानी हो सकती है। लिबास पहनना हो या कोई भी अल्लाह की नेमत हमें हासिल हो, उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अच्छा लिबास भी अल्लाह की नेमत है। लिबास पहनकर दूसरों को हकीर जानना ये जरा भी दुरुस्त नहीं है। जवाब इनका दुरुस्त है। जनाब छठा सवाल है हमारे
मदनी काफिला के इस्लामी भाइयों से, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गोश्त खाने का अंदाज क्या होता था? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोश्त पसंद था और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर अक़दस को नीचे नहीं करते बल्कि गोश्त को मुंह मुबारक की तरफ करके दांतों से काटते। जी, अपना सर अक़दस न झुकाते बल्कि दहने अक़दस यानी मुंह मुबारक के तरफ उठाकर दांतों से गोश्त को काटते। जवाब आपका दुरुस्त है। मुर्ग को गाली देने से मुताल्लिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया? नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है कि मुर्ग को ना गाली दो, ना लान तान करो, कि ये मुसलमानों को नमाज के लिए बुलाता है, क्योंकि ये नमाज के लिए बुलाता है। जवाब दुरुस्त है। 6 सवालात हो चुके हैं। 7वां सवाल करना है हमने मजलिस मदनी काफिला के इस्लामी भाइयों से। वो कौन सा खाना है जिसका बरोज़े क़यामत हिसाब ना होगा? 3 किस्म के खाने ऐसे हैं जिनका बरोज़े क़यामत हिसाब ना होगा। सहरी, अफ्तारी और मुसलमानों के साथ आपस में मिलकर सहरी का खाना, इफ्तार का खाना, मुसलमान भाइयों के साथ मिलकर खाना जो खाया जाए। जवाब इनका दुरुस्त है। कितनी प्यारी बात है, अपने भाइयों के साथ अगर बंदा मिलकर खाए। जो सहरी इफ्तारी करने वाले हैं वो भी कितने खुश नसीब हैं कि जनाब उस खाने का ही हिसाब नहीं है। सुभान अल्लाह। बारी है हमारे बैरून मुल्क के इस्लामी भाइयों की। सवाल ये है, बताइए मालदारी से मुताल्लिक सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना वालिस्सलातु वस्सलाम से मंसूब क्या रिवायत है? हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना वालिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मालदार लोग बहुत मुश्किल से जन्नत में जाएंगे। नहीं जनाब, आप अगर चाहते तो आप बैरून मुल्क वालों से मदद लेते, लेकिन आपकी गलती हो गई है। अगला सवाल जिसमें ऑप्शन भी दिए जाएंगे। 3 सवाल ऐसे हैं जो आपके सिलेबस में नहीं थे। किस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत तमाम उम्मतों से अफजल है? इस सवाल पर तो ऑप्शन नहीं देना चाहिए। आसान सवाल है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी हाँ, हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। ए उम्मतियों, तुम्हें मुबारक हो। कैसे आका मिले कि उनकी वजह से उम्मत भी सबसे अफजल है। अबू जहल किस जंग में जहन्नम वासिल हुआ? 3 ऑप्शन, जंग ओहद, गज़वाए बद्र, गज़वाए खंदक। आप कहें तो ऑप्शन भी लिया जा सकता है। गज़वाए बद्र। आपने कहा गज़वाए बद्र। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जनाब 9वां सवाल है मजलिस मदनी काफिला से। किस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पत्थर पर असा मारा तो उससे पानी के 12 चश्मे जारी हो गए? चाहे तो ऑप्शन ले लें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। बगैर ऑप्शन के कहा हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और बिल्कुल दुरुस्त कहा। जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, बड़ा खूबसूरत सवाल। वो कौन से वाहिद सहाबी हैं जिनके वालिदैन, बेटे और पोते सब सहाबी थे? हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत इमाम हुसैन, हजरत अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम। चाहें तो अपनी बैरून मुल्क की मजलिस से भी ऑप्शन ले सकते हैं। वो कौन से वाहिद सहाबी हैं जिनके वालिदैन, बेटे और पोते सब सहाबी थे? सारे इस्लाम में यहां खामोश रहेंगे। अच्छा जनाब, बैरून मुल्क जाना चाहेंगे? अच्छा, ऑप्शन सुनना चाहते हैं? हजरत अबू बकर सिद्दीक, इमाम हुसैन, हजरत अली। सेकंड्स गुजरते जा रहे हैं, जल्दी कीजिए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु। बड़ी जल्दी में जवाब दिया। अगर गौर करते तो इसमें इमाम हुसैन भी थे, मौला अली भी थे। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। आखिरी सवाल है, इस्तिस्का किसे कहते हैं? सवाल है जी, इस्तिस्का किसे कहते हैं? इसके 3 ऑप्शन हैं। किसी की हाजत रवाई करना, दुआ और इस्तगफार करना, या ये बीमारी का नाम है। इस्तिस्का किसे कहते हैं? 3 ऑप्शन हैं। किसी की हाजत रवाई करना, दुआ और इस्तगफार का नाम है ये, या बीमारी का नाम है। चाहे तो ऑप्शन यूज कर सकते हैं। दुआ और इस्तगफार। अगर बैरून मुल्क वालों का ऑप्शन ले लेते। बैरून मुल्क में इस्लामी भाई रेडी हैं? अरब शरीफ के इस्लामी भाई जरा बताएं कि
اس سوال کا صحیح جواب کیا تھا؟ 3 آپشن ہیں. دعا استغفار کرنا. آپ نے بھی کہا دعا اور استغفار کا نام ہے یہ. جواب یہ درست ہے. سبحان اللہ. اگر کھانے کی ابتدا اور انتہا میں نمک یا نمکین چیز کھا لی جائے تو اس سے کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے؟ 3 آپشن ہیں. عقل بڑھتی ہے، کینسر کا علاج ہے، یا 70 بیماریاں دور ہوتی ہیں. 70 بیماریاں دور. آپ نے کہا 70 بیماریاں دور ہوتی ہیں. جواب یہ بھی درست ہے. جناب مقابلہ پھر برابر ہو گیا ہے. پہلے فرق تھا لیکن یہ فرق ختم ہوا ہے. ہم نے چلنا ہوگا اسکور بورڈ کی طرف اور دیکھنا ہوگا کہ اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ دونوں ٹیمز کا مقابلہ کیسا جا رہا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی 18 نمبر ہیں. دونوں طرف سے ایک غلطی ہوئی ہے. اور اب ہم نے چلنا ہے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے شعر مکمل کیجئے. شروع کرتے ہیں. 5 اشعار آپ سے پوچھے جائیں گے. توجہ سے سنیے گا اور اس کا جواب دیجیے گا. جواب نہ آتا ہو تو آپ بیرون ملک مدد لے سکتے ہیں. جناب سوال ہے، ابر برسا دے نور کا میں لوں. بارش نور میں نہا یا رب. بارش نور میں، ابر برسات نور کا میں لوں، بارش نور میں نہا یا رب. بارش نور میں نہا یا رب. جواب درست ہے. چلیں جناب درست جواب دے کر 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں. باری ہے ہمارے بیرون ملک کے اسلامی بھائیوں کی. دوزخ کی کہاں تاب ہے کمزور بدن میں. ہر عضو کا تار لگا کفل مدینہ. ہر عضو کا اتار لگا کفل مدینہ. جواب یہ بھی درست ہے. تیاری مضبوط لگتی ہے. متی اپنا مجھ کو بنا یا الہی. متی اپنا مجھ کو بنا یا الہی. بیرون ملک. بیرون ملک جائیں گے جناب. بیرون ملک والوں مدد کرو. متی اپنا مجھ کو بنا یا الہی. متی اپنا مجھ کو بنا یا الہی، سدا سنتوں پر چلا یا الہی. جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. بیرون ملک سے مدد مل گئی ہے. جو انعام ملے آدھا آدھا کر لینا. چلیں جناب باری ہے بیرون ملک مجلس والوں کی. یا مصطفیٰ گناہوں کی عادتیں نکالو. جذبہ مجھے عطا ہو سنت کی پیروی. جذبہ مجھے عطا ہو سنت کی پیروی کا. جواب یہ بھی درست ہے. ایمان پہ دے موت مدینے کی گلی میں. مدفن میرا محبوب کے قدموں میں بنا دے. کوئی ناطخواں ہو تو کوئی طرز میں بھی سنا دیا کرو یار. مدفن میرا محبوب کے قدموں میں بنا دے. جواب درست ہے. جناب ہاں کاش کے ہجرے مدینہ مجھ کو رکھے بے قرار. چین ہی آئے نہ مجھ کو یاد طیبہ کے بغیر. چین ہی آئے نہ مجھ کو یاد طیبہ کے بغیر. جواب یہ بھی درست ہے. زبردست تیاری کر کے آئے جناب. بہت خوبصورت شعر. ون آف اوئے ہوئے کیا شعر ہے. اعلیٰ حضرت کی کیا بات ہے. ہائے ہائے. بخدا خدا کا یہی ہے در. بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی بفر مکر. جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو، جو وہاں نہیں، جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں. جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو، جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں. جواب درست ہے. ایک اور بڑا خوبصورت شعر. اے خار طیبہ دیکھ کے دامن نہ بھیگ جائے. یوں دل میں آ کے دیدائے تر کو خبر نہ ہو. کیا بات ہے. یوں دل میں آ کہ دیدائے تر کو خبر نہ ہو. کیا خوبصورت بات اس میں اعلیٰ حضرت نے کی ہے. پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو. اے خار طیبہ. اعلیٰ حضرت جو ہے کتنی پیاری بات مدینے کے کانٹے سے کہہ رہے ہیں. اے خار طیبہ دیکھ کے دامن نہ بھیگ جائے. کیونکہ جب اے مدینے کے خار تم میرے دل میں آؤ گے تو ہو سکتا ہے کہ میری آنکھوں میں جو آنسو ہیں وہ تمہیں گیلا کر دیں، یعنی تمہارا دامن گیلا نہ ہو جائے. یوں دل میں آ کہ دیدائے تر کو خبر نہ ہو. کیا بات ہے. سبحان اللہ. امام اہل سنت کا کیا اس میں معافی ضمیر ہوگا، لیکن کیا بات ہے آپ کے اشعار کی. سبحان اللہ. اور بہت خوبصورت شعر. دشت طیبہ کے خار پھرتے. پھول کیا دیکھو میری آنکھوں میں دشت طیبہ کے خار پھرتے. جواب بالکل درست ہے. ارے سر کا موقع ہے او جانے والے.
हरम की जमीन और कदम रख के चलना, अरे सर का मौका है हो जाने वाले। अरे सर का मौका है ओ जाने वाले, जवाब ये भी दुरुस्त है जनाब। एक गलती होने लगी थी काफिला वालों से, जो अरब शरीफ के इस्लामी भाइयों ने बचा लिया। सारे के सारे सही जवाब दे दिए हैं। चलते हैं मदनी स्कोर बोर्ड की तरफ और देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी, स्कोर बोर्ड बता रहा है कि मुकाबला 28-28 नंबर से बराबर है, और देखना यह है कि ये मुकाबला कहां तक इस तरह बराबर जाता है, क्योंकि अगला सेगमेंट बहुत खूबसूरत है जिसका नाम है कुरानी मालूमात। आइए शुरू करते हैं सेगमेंट जिसका नाम है कुरानी मालूमात। 3-3 सवाल होंगे, 2-2 नंबर होंगे। जवाब ना आता हो तो बैरून मुल्क से मदद ली जा सकती है। बताइए वो कौन सी और कितनी सूरतें हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होती हैं? वो तकरीबन 7 सूरतें हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होती हैं। अच्छा। सूरह बकरा, सूरह आले इमरान, सूरह फातिहा, सूरह आले इमरान, सूरह कहफ, आप चाहते तो ऑप्शन ले सकते हैं, अभी भी टाइम थोड़ा है। जाएंगे जी, बैरून मुल्क वालों बताइए जी कितनी सूरतें, पहले तो ये बताइए। जी जी 5 सूरतें हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होती हैं। सूरह फातिहा, सूरह इनाम, सूरह कहफ, सूरह फातिर, सूरह सबा। जनाब फिर जवाब बैरून मुल्क से दुरुस्त आ गया है, जवाब दुरुस्त है। 7 नहीं, ये 5 सूरतें हैं। और माशाअल्लाह देखें हमारे अरब शरीफ के इस्लामी भाई भी कितनी जबरदस्त तैयारी करके बैठे हैं और काफिले वालों की जबरदस्त मदद कर देते हैं। जनाब आपकी बारी है। कुरान करीम की सबसे छोटी सूरत में कितने हुरूफ हैं? कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत में 42 हरूफ हैं। आपने कहा 42 हुरूफ हैं और बिल्कुल दुरुस्त कहा, जवाब ये भी दुरुस्त है। कुरान करीम में कितने रुकू हैं? कुरान करीम में 540 रुकू हैं। आपने कहा 540 रुकू हैं, हालांकि ये 600 में से 60 कम 540 हैं, जवाब दुरुस्त है। जनाब बताइए कुरान मजीद की किस सूरत में रूह के मुतालिक सवाल आया है? कुरान मजीद में रूह के बारे में सूरतुल असरा में आया है। सूरह असरा आयत नंबर 85 में वयसअलूनका अनिर रूह, और तुम मुझसे रूह को पूछते हो, जिसका तर्जमा है ये सवाल आया है, यानी इसका जिक्र आया है, जवाब ये दुरुस्त है। बताइए कुरान मजीद में कितने नफ्स का जिक्र आया है? 3 नफ्स का जिक्र है, नफ्से अम्मारा, नफ्से लव्वामा, नफ्से मुतमइन्ना। नफ्से मुतमइन्ना, नफ्से लव्वामा, नफ्से अम्मारा, जवाब इनका दुरुस्त है। कुरानी मालूमात के सेगमेंट में मजलिस मदनी काफिला ने तीनों के तीनों सही जवाब दे दिए हैं। अब देखना है मजलिस मदनी काफिला के सामने मजलिस बैरून मुल्क वाले क्या करते हैं। वो कौन सी सूरत है जिसमें हुर्फ फा नहीं आया? सूरतुल फातिहा में और फा नहीं आया। कमाल है, सूरह फातिहा का नाम ही फा से है और ये कह रहे हैं कि सूरह फातिहा में फा नहीं आया। जवाब आपका दुरुस्त है। चलते हैं स्कोर बोर्ड की तरफ। स्कोर बोर्ड हम देखेंगे और फिर इंशाअल्लाह हम अगले सेगमेंट को आगे बढ़ाएंगे। जी, बड़ा खूबसूरत अब सेगमेंट है जिसका नाम है इंतखाब कीजिए। 4 आपको ऑप्शन दिए जाएंगे और उस ऑप्शन में आपने जो है वो बूझना है कि कौन सा नंबर आपको चाहिए। स्क्रीन पर 4 नंबर दिखाइए जनाब। मजलिस मदनी काफिला के सिलसिले में शुरू करते हैं सेगमेंट जिसका नाम है इंतखाब कीजिए। कौन सा नंबर पसंद करेंगे जनाब? जी बताएं। 3 नंबर। क्या दिल में तमन्ना क्या है, क्या निकलना चाहिए 3 के पीछे? मदनी कसौटी या मदनी गुलदस्ता। मदनी कसौटी या मदनी गुलदस्ता, दोनों में अमीर अहले सुन्नत का दीदार भी हो जाता है। जनाब देखें क्या 3 के पीछे क्या मौजूद है। ये शख्सियत कौन है? जो 2 तमन्नाएं थी वो तो पूरी न हुई। अब आपको 4 इशारे दिए जाएंगे। पहले इशारे पर जवाब दे दिया तो 5 नंबर मिलेंगे, दूसरे पर सही जवाब दे दिया 4, तीसरे पर सही जवाब दिया तो 3 नंबर, और आखिरी इशारे पर जवाब दिया तो आपको 1 नंबर मिलेगा। गलती मत कीजिएगा क्योंकि कोई नंबर नहीं मिलेगा। जनाब पहला इशारा दें, आपको पहला इशारा दीजिए। आप नबी हैं,
दूसरा इशारा मांग रहे हैं जनाब। आपके नाम में हर्फ मीम भी आता है। अरे जनाब, ये तो बहुत सारे नाम हैं। तीसरा इशारा लेंगे, गलती की गुंजाइश नहीं छोड़ेंगे जनाब। दुनिया की सबसे कीमती गाय आपके दौर ही में फरोख्त हुई। गौर करके जवाब देना है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। हाय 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 हाय, कभी कभी और गौर कर लेना चाहिए। चौथा इशारा दीजिए जनाब। अगर ये चौथा इशारा ले लेते तो वो इशारा क्या होता? कई अंबिया एक ही दौर में रहे। आपका लकब कलीमुल्लाह है। जी हां, हजरत मूसा कलीमुल्लाह। जवाब दुरुस्त है। 3 नंबर हासिल कर लिए हैं मजलिस मदनी काफिला के इस्लामी भाइयों ने। अब बारी है मजलिस बैरून मुल्क वालों की। 4 नंबर में से कौन सा नंबर पसंद करेंगे? 4 नंबर। बताइए, आपकी क्या ख्वाहिश है, क्या आना चाहिए 4 के पीछे? कुछ सोच के आए? मदनी गुलदस्ता। मदनी गुलदस्ता। ये तो अब आपकी किस्मत बताएगी कि 4 के पीछे क्या है। बताइए जनाब। मदनी गुलदस्ता आ गया है जनाब। तमन्ना थी मदनी गुलदस्ते की। अब देखना यह है, गौर से देखिएगा, क्योंकि उसी में से आपसे सवाल होंगे। गलत जवाब ना दीजिएगा। जवाब ना आए तो बैरून मुल्क की मजलिस से भी मदद आप ले सकते हैं। अभी तक आपने शायद बैरून मुल्क वालों से मदद नहीं ली है। आइए देखते हैं मदनी गुलदस्ता। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुझे इत्र आते हैं तोहफे में। बात औकात ये होती है कि उसमें कोई कपड़े की थैली होती है छोटी सी, उसमें वो इत्र की बोतल की कंपनी जो भी होती है उसका नाम लिखा होता है दुकानदार का। तो उसी थैली में अब मैं निकाल लिया इत्र इस्तेमाल किया, अब थैली बची, अब किसी को तोहफा देना है तो दूसरा इत्र उस थैली में डाल के दे दिया। मैं कभी ऐसा नहीं करता। ये लिखी हुई थैली में मुझे यूं लगता है कि यार ये कहीं धोखा तो नहीं है कि ये इस कंपनी का इत्र है, इस कंपनी का इत्र नहीं है। और अगर ये इत्र घटिया हुआ जो मैंने इसको दिया है और कंपनी का जो नाम लिखा हुआ है वो मेयारी कंपनी है, तो इस कंपनी को नुकसान पहुंचाना हुआ या नहीं, इस तरह की मुख्तलिफ सोचें हैं जिसकी वजह से मैं वो थैली इस्तेमाल नहीं करता। मैं भी पहले कुछ मिनरल वाटर पर उतरा था अपनी सेहत के एतबार से। एक कैन आता था, वो कैन पहली बार कुछ ज्यादा पैसे लेते थे, फिर उसी दुकान से अपने लिए ना वो कैन देकर तो वो भर के वो सस्ता देते थे कम पैसों से। अपने मन को मना लेते थे कि मिनरल वाटर है। कभी कभी शक पड़ता था कि इसमें मुझे ऑयल की बू आती थी, ऑयल पेंट की। तो एक बार वो हमारा एक हारिस था, उसने बताया कि मैंने ये काम किया इन दुकानदारों के साथ। उसने कहा क्या है, हम तो ये करते थे कि इस तरह के जो आते हैं ना कैन, तो ये अपने यहाँ जो आम पानी होता है नल से वही भर के हम दे देते थे बतौर मिनरल वाटर। बहुत कम कंपनियां ऐसी होती होंगी कि जिसमें शायद मिनरल वाटर वाकई मिनरल वाटर होता हो। वल्लाहु आलम, मतलब सुना यही है। बाकी आम तौर पे मिनरल वाटर वो नहीं होता। दुनिया में इतना धोखा हो रहा है जिसकी इंतहा नहीं। एक क्लिप दिखाया था इस्लाम भाई ने कि आबे जमजम की एक नकली फैक्ट्री पकड़ी गई। कोई कंपनी आबे जमजम पैक करती होगी, तो उसी की नक्काली पर आबे जमजम धूम से चल रहा था, प्लांट लगा हुआ था और नल में पाइप लगे हुए थे, सब उसमें दिखाया हुआ था कि ये। अच्छा, पकड़ी भी कहाँ गई? हिजाज मुकद्दस में। अब खुदा जाने उसमें ये आबे जमजम भरते थे, ये नकली पानी भरते थे और खाली कंपनी का नाम इस्तेमाल करते थे, ये मुझे नहीं पता। तो ये कि बहुत कुछ होता है, यानी कि आबे जमजम, इससे तो हमारी इबादत वाबस्ता है ना। आबे जमजम को इबादत की नीयत से देखने से 1 साल की इबादत का सवाब मिलता है। तो जब आबे जमजम में ये शरारत कर सकते हैं करने वाले, तो मिनरल वाटर से तो कोई अकीदत भी वाबस्ता नहीं है। लेकिन बहरहाल जो इस तरह करेगा धोखेबाज है, हराम खाता है, झूठ बोलता है, धोखा देता है, आखिरत में पकड़ा जाएगा। जहन्नम में ले जाने वाला काम कर रही है। तो तौबा करनी चाहिए और तौबा के तकाजे भी पूरे करने चाहिए। इस काम से फौरन से पेशतर हाथों हाथ बात आ जाना चाहिए, अल्लाह से डर कर। बत्ताखोर पैसे लेकर आपको छोड़ देते हैं, ये भी आपके साथ जहन्नम में बंधे होंगे, याद रखना। ये बचा नहीं सकेंगे आपको। अल्लाह ताला हमको धोखे और झूठ से महफूज फरमाए, हर गुनाह से महफूज फरमाए। ये धोखा और ये लूटमार जो है ना, ये काफिर के साथ भी जायज नहीं है कि जाए कि मुसलमान के साथ करते लोग। सारे कुफ्फार के साथ भी हम करेंगे तो कुफ्फार इस्लाम की तरफ कैसे आएंगे? हमारा इस्लाम हमको बहुत उम्दा और जर्रीन उसूल
इनायत फरमाता है। वो उसके मुताबिक सबके साथ जो जो शरीयत ने इजाजत दी है उसके मुताबिक तरकीब रखनी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जनाब, बड़ा खूबसूरत गुलदस्ता। हमें बहुत सारी उन चीज़ों से बचाने की कोशिश अमीर अहले सुन्नत करते हैं जो नॉर्मली हुआ करती हैं। 2 सवाल होंगे, उम्मीद है बड़े गौर से देखा होगा आपने। इस मदनी गुलदस्ते में कुछ अशिया की मिसालें देकर बताया गया कि इनमें धोखा हुआ है या होता है। वो अशिया कौन सी हैं? इत्र, मिनरल वाटर और आबे ज़मज़म। इत्र, मिनरल वाटर, आबे ज़मज़म। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। 3 नंबर हासिल कर लिए हैं। अब अगर ये 2 नंबर दूसरे ले लेते हैं तो इस मुकाबले में ये आगे बढ़ सकते हैं। सवाल ये है, आबे ज़मज़म को इबादत की नीयत के साथ देखने से कितने साल की इबादत का सवाब मिलता है? 1 साल की बात। आबे ज़मज़म इतना मुबारक पानी है कि इसको अगर इबादत की नीयत से देखा जाए तो 1 साल की इबादत का सवाब मिलता है। जवाब ये भी दुरुस्त है। 5 के 5 नंबर ले लिए जनाब। इस सेगमेंट में मजलिस बैरून मुल्क के इस्लाम में कुछ आगे बढ़े हैं। देखना है अब स्कोर बोर्ड और फिर इंशाअल्लाह हम अपने आखिरी 2 सेगमेंट्स की तरफ चलेंगे। 37 नंबर हैं मजलिस मदनी काफिला के और 39 नंबर हैं मजलिस बैरून मुल्क के इस्लामी भाइयों के। 2 सेगमेंट्स बाकी हैं, 2 नंबर से आगे हैं। आइए आगे तशरीफ ले आए। इंशाअल्लाह हम कुछ नातखानी भी करेंगे इंशाअल्लाह और फिर सिलसिले को आगे लेकर चलेंगे। माशाअल्लाह मदनी मुन्ने जो हैं माशाअल्लाह मदनी हुलिये में, वो भी आ जाएं भाई, तशरीफ रखें। माशाअल्लाह, अरे वाह भाई वाह, आज तो पूरी मदनी फौज आई है। कुछ यहाँ आ जाएं, कुछ यहाँ आ जाएं, कुछ यहाँ आ जाएं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, नातख़्वां भी आ गए माशाअल्लाह। चलें भाई, नाज शरीफ सुनाएंगे माशाअल्लाह। रुकने शूरा हाजी अजहर भी आज हमारे सिलसिले में करम फरमा हुए हैं माशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह, कैसे हैं आप? ठीक हैं हुजूर, खैरियत हैं अजहर भाई? माशाअल्लाह, या मरहबा या मरहबा। आइए आइए तशरीफ रखें माशाअल्लाह। रुकने शूरा से भी आज हमने मदनी फूल लेना है, तशरीफ रखें। अच्छा मदनी मुन्ने उस तरफ रुख कर लें, सारे यूं बैठ जाएं और उस तरफ रुख कर लें, शाबाश, ताकि आपके अम्मी अब्बू भी आपको देख सके ना। चलें माशाअल्लाह। अरे भाई आज तो मंच भर दिया हमारा आपने। मदनी मुन्नी भी आई है माशाअल्लाह। चलें। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। दुनिया में हर आफत से आमीन आमीन बचाना मौला। उक़बा में न कुछ रंज दिखाना मौला। उक़बा में न कुछ रंज दिखाना मौला। बैठूं जो दरे पाके पैगंबर के हुजूर, ईमान पे उस वक्त उठाना मौला। ईमान पे उस वक्त उठाना मौला। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। पाक वो कुछ धारिए कुछ ज़ाहिर, पाक वो कुछ धारिए कुछ ज़ाहिर। या इलाही क्यों कर उतरे पार हम, या इलाही क्यों कर उतरे पार हम, या इलाही क्यों कर उतरे पार हम। पाट वो कुछ कुछ ज़ालिम, पाट वो कुछ दारिए
اترے پار یا الہی کیوں کر اترے پار کس بلا کی بحث ہے سرشار کس بلا کی بحث ہے سرشار دن ڈھلا ہوتے نہیں ہوشیار دل ڈھلا ہوتے نہیں ہوشیار تم کرم سے مستری عیب کے جن سے نا مقبول ہر بازار ہوں دشمنوں کی آنکھ میں بھی پھول تل یا رسول اللہ دشمنوں کی آنکھ میں بھی پھول تل دوستوں کی بھی نظر میں خار ہم دوستوں کی بھی نظر میں خار ہوں یا الہی کیوں کر اترے پار ہوں ان کے آگے ہستی رضا ان کے آگے دعوے ہستی رضا کیا بکے جاتا ہے یہ ہر بار ہوں کیا کہے جاتا ہے یہ ہر بار الہی کیوں کر اترے پار ہم یا الہی کیوں کر اترے پار ہم ماشاءاللہ امام اہل سنت کا بڑا ہی خوبصورت کلام مدنی منوں اور مدنی منیوں سے گزارش اپنی جگہ ماشاءاللہ تشریف رکھیں جزاک اللہ تشریف لائے ہمارے منچ کو رونق بخشی ماشاءاللہ سارے مدنی منع مدنی منیاں ماشاءاللہ تشریف لے جائیں اور میں اظہر بھائی سے گزارش کروں گا آج ہم کچھ تھوڑا سا نیا کرتے ہیں اظہر بھائی آپ ہماری اس جگہ پر آئیں گے آپ سے کچھ سوالات کرنے ہیں آج ذہنی آزمائش میں بہت سو سے سوال کیے آج کیوں نہ رکن شورا سے بھی کچھ سوال کر لیے جائیں تشریف لائیے آپ اسلام میں ہی بیٹھے رہیں گے یہاں پر آئیے ہماری کچھ ذہنی آزمائش چلتی رہنی چاہیے نا چلے جناب یہ مدنی منی کو بھی لے لیں ماشاءاللہ کیسے ہیں اظہر بھائی آپ ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں الحمدللہ ماشاءاللہ ہمارے سلسلے میں خوش آمدید کہتے ہیں ذہنی آزمائش دیکھنے کا موقع ملتا رہتا ہے کبھی جی الحمدللہ عز و جل ذہنی آزمائش میرا خیال ہے ہینڈ مائک دے دیں وہ زیادہ ایزی رہے گا ماشاءاللہ ہمارے اظہر بھائی کا کچھ شریف جو ہے وہ ہمارے مائک سے اونچا ہے جی الحمدللہ عز و جل اپنا مدنی چینل کے سلسلوں میں خوبصورت سلسلہ ہمارا ذہنی آزمائش تو اس کے آغاز میں ہی وہ ایک پیاری سی دعوت بھی ہے اس کلام میں کہ علم کا شوق جو رکھتے ہیں وہ آتے ہیں یہاں تو اللہ تعالیٰ میں علم کا شوق عطا فرمائے بہت سی معلومات ملتی ہیں الحمدللہ ذہنی آزمائش کی ماشاءاللہ بڑی مہربانی آپ نے شفقت فرمائی آج تشریف بھی لائے یہ پہلا سوال تو آپ سے یہ ہے کہ آپ کی کنیت کیا ہے یہ تو سوال ایسا ہے جو نارمل کا سوال ہے جواب دیجیے نا اصل میں اس میں وہ کیونکہ یہ مدنی چینل پر بھی کنیت چلتی ہے مدنی چینل کے ناظرین کو میں جواب دیتا ہوں اگلا سوال آپ چلے ہاں یہ ٹھیک ہے سوال ان سے کر لیتے ہیں بھائی اظہر بھائی کی کنیت کون بتائیں گے چلیں بھائی زور سے مل کے بتا دیں بھائی اچھا آپ کی کنیت ابو البیان ہے ہم بیان کرتے ہیں آپ ابو البیان ہیں یہ کیا بات ہے بھائی تو یہ کنیت کس نے عطا فرمائی آپ کو امیر اہل سنت شیخ طریقت دامت برکاتہم العالیہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے زور بیان میں آپ کے انداز بیان میں اور برکت عطا فرمائے میں دنیا بھر میں کئی ملکوں میں سفر کرتا ہوں اور ماشاءاللہ آپ کے انداز کو آپ کے اسلامی بھائی دنیا بھر میں بہت پسند کرتے ہیں ایک شکوہ کرتے ہیں جو آج میں نے سوچا آن ایئر شکوہ آپ سے کر لیتا ہوں کہ اظہر بھائی جو ہے ہمیں چینل پر اتنا نظر کیوں نہیں آتے تو میں مدنی چینل مجلس کی طرف سے بھی آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ زیادہ سلسلے کیا کریں
اور زیادہ سے زیادہ چینل پر کرم فرمایا کرے. ہم انشاءاللہ چلتے ہیں اپنے آخری 2 سیگمنٹ کی طرف. دونوں ٹیموں سے گزارش ہے تشریف لائیے اور انشاءاللہ آج بھی ہمارے لیے ہماری مجلس نے ایک انڈونیشیا کا مدنی گلدستہ تیار کیا ہے. انڈونیشیا میں مدنی کاموں کی دھومیں ہیں, اس کی کچھ جھلکیاں دیکھیں گے. اصل میں یہ مدنی گلدستہ دکھانے کے پیچھے بھی ایک راز ہوتا ہے کہ آپ ایک مدنی گلدستہ بھی دیکھیں. اس دوران ہم کچھ یہاں پر منچ پر تبدیلی بھی کر لیا کرتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی اظہر بھائی آئیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے میٹھے پیارے اسلامی بھائیوں, مدنی چینل کے ناظرین, آپ نے یہ شعر تو سنا ہوگا, اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں, اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو. لگتا ایسا ہے یہ شعر جو امیر اہل سنت کے قلم سے نکلا, قبولیت ایسی ملی کہ اللہ نے کرم ایسا کیا تجھ پہ جہاں میں, اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہے. پہلی ملاقات, اس پہلی ملاقات کا اثر دیکھیے. ہمارے مدنی قافلے کے اسلامی بھائی آج یہاں تشریف لائے, شیخ ابویا یحییٰ ہمارے درمیان موجود ہیں. بہت بڑا ان کا نام ہے انڈونیشیا میں. جب ہم یہاں آئے انہوں نے اپنی محراب ہمیں عطا کی. ان کے جو لوگ تھے, ان کے ساتھ جو محبین تھے, وہاں ہمیں بیان کا موقع دیا. اور اب اجتماع کے بعد اکثر ان کے جو ساتھی ہیں انہوں نے سر پر امامہ سجا لیا ہے. سبحان اللہ. دعوت اسلامی جہاں جاتی ہے الحمدللہ محبتوں کا پیغام لے کر جاتی ہے, اور وہاں بھی لوگ محبتوں سے پیش آتے ہیں. یہاں میں میٹھے اسلامی بھائیوں آپ کو بھی امامے کی کچھ سنتیں بتا دیتا ہوں. اگر آپ بھی تذبذب کا شکار رہتے ہیں, کبھی سوچتے ہیں پہنے نہ پہنے, یہاں کے نوجوانوں نے بھی سر پر سبز امامہ سجا لیا ہے. سبحان اللہ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے, امامے کے ساتھ 2 رکعتیں بغیر امامے کے 70 رکعتوں سے افضل ہیں. سبحان اللہ. اسی طرح نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک اور فرمان ہے, امامے کے ساتھ نماز 10,000 نیکیوں کے برابر ہے. غور کیجئے, 10,000 گڈ ڈیڈز. صرف 2 رکعت نماز امامے کے ساتھ پڑھنی ہے. ایک اور جگہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان, بے شک اللہ عز و جل اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں جمعہ کے دن امامے والوں پر. تو اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, دنیا بھر میں جہاں کہیں ہیں آپ بھی امامہ شریف سجانے کی نیت کریں. ایٹ لیسٹ کم از کم یہ نیت تو سارے کر لیں کہ جب نماز پڑھیں گے, خاص طور پہ جمعہ پڑھیں گے, سر پر امامہ سجائیں گے. اس کو فرشتوں کا تاج بھی کہا گیا. میرے آقا امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان فرماتے ہیں, امامہ سنت متواترہ دائمہ ہے. سبحان اللہ. جلدی کیجئے, سروں پر امامہ سجائیے اور برکتیں پائیے. مدنی چینل دیکھتے رہیے, اس طرح کے مناظر لے کر پھر حاضر ہوں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بیچ اسلامی بھائیوں, جس طرح میں نے عرض کیا تھا کہ ہمارے قافلے کی تیاری کرنے سے ہمیں پتہ نہیں تھا ہم کہاں رہیں گے, کوئی جاننے والا نہیں تھا ٹھہریں گے کہاں پر, لیکن الحمدللہ صبح سے آئے ہیں اور آپ کے سامنے جدول ہے کہ ایئرپورٹ میں اتنے سارے اسلامی بھائی آ گئے ہیں. ہمیں یہاں مسجد میں ٹھہرایا, اچھے سے کمروں میں ٹھہرایا. اب کھانے کے لیے بھی تیار دسترخوان ملا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعوت اسلامی کو کیا برکتیں دی ہیں. امیر اہل سنت کی دعاؤں کا ثمرہ ہے. ہمارے بھائی ہماری خدمتیں کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کی خدمتوں کو قبول فرمائے. اور دعا ہے کہ جس طرح یہاں آسانیاں ہیں اللہ تعالیٰ محشر میں بھی آسانیاں عطا فرمائے, اور بلا حساب جنت میں داخلہ ہو اور وہاں بھی نیکوں کے دسترخوان پر جمع ہونا نصیب. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ. جی مدنی چینل کے ناظرین, امامہ شریف کی بہاریں انڈونیشیا میں آپ نے دیکھی. آپ نے بھی مدنی امامہ شریف سجانے کی نیت کرنی چاہیے. ہم اپنے سیگمنٹس کو لے کر آگے چلیں گے. آئیے پہلے اسکور بورڈ دیکھتے ہیں کہ مقابلہ اس وقت کہاں تک پہنچا ہے. جی 37 نمبر ہے مجلس مدنی قافلہ کے, اور 39 نمبر ہے مجلس بیرون ملک کے. 2 نمبر سے آگے ہیں, مگر یہ فرق جو ہے کچھ زیادہ نہیں ہے. تھوڑی دیر میں یہ فرق ختم ہو سکتا ہے, آپ نے ہمت کرنی ہے. شروع کرتے ہیں سیگمنٹ جس کا نام ہے سمجھائیے مگر اشاروں سے. ہمیں اشارے پیش کیے جائیں. جی آپ کی طرف سے کون اشارے کریں گے؟ آپ آ جائیں, یہاں پر آ جائیں, باری باری آ جائیے گا. چلے آپ پہلے آ جائیں. چلیں انہیں پرچی دیجیے. چلیں جی تھوڑا سا یہاں ہو گیا. یہ آپ کا اشارہ ہے, اور آپ نے یہاں آ کر کوشش کرنی ہے کیمرے پر بھی اشارہ ہو تاکہ آپ کے بیرون ملک والے بھی غور سے دیکھ سکیں. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. احرام, چادر, کپڑا, احرام, احرام کا کپڑا, احرام کی چادر. سوال تھا احرام کی چادر, جواب بالکل درست دے دیا ہے. 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں ہماری مجلس مدنی قافلہ نے. باری ہے ہمارے
बैरून मुल्क की मजलिस की। जी बेटा यहाँ जाइए, आपकी तरफ से आप इशारे करेंगे, पर्ची वहां से लीजिए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, थोड़ा यहाँ आएंगे आप। ठीक है, अच्छा आप यहाँ आएंगे और आपका कैमरा भी आप देखेंगे और आप इशारा करेंगे। आपका वक्त शुरू होता है अब। थोड़ा मुश्किल इशारा है, कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह, वक्त खत्म हो गया है, आप तो नहीं पहुंच सके। बैरून मुल्क की मजलिस देखते हैं वो कितना पहुंचे हैं। अगर वो सही जवाब दे देंगे तो जवाब सही माना जाएगा। आप आ जाए। जी बैरून मुल्क वालों बताइए, क्या इशारा देने की कोशिश कर रहे थे, क्या समझे आप? लाठी के सहारे चलना। लाठी के सहारे चलना, इनको आपका सहारा भी आज नहीं मिल सका। ये सवाल था नौजवान बुजुर्ग, वाकई मुश्किल था। अभी तक तो बुजुर्ग तक नहीं पहुंचे थे, तो नौजवान ऐड करना था। चले जनाब, आपकी तरफ से कौन इशारा आप करेंगे, पर्ची दीजिए। जी आपका इशारा का वक्त शुरू होता है अब। तवाफ। आपने कहा तवाफ और जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। आसान सवाल दोनों बार मजलिस मदनी काफिला को आ गए थे जनाब। बारी है बैरून मुल्क वालों की। इनको दीजिए, इनको दीजिए जनाब, थोड़ा यहां आएंगे। वक्त शुरू होता है आपका अब। मदीना मदीना मदीना, मदीने की गलियां, मदीने के बाजार, मदीने की पहाड़ियां। गुंबद। जी सब्ज माइक में कहिए। सब्ज गुंबद। आपने कहा सब्ज गुंबद, जवाब दुरुस्त है। 2 नंबर फिर हासिल कर लिए हैं। अब बारी है हमारे तीसरे सवाल की। आपका वक्त शुरू होता है अब। 7-2 72 मदनी इनाम, 72 मदनी इनामात का रिसाला। 72 मदनी इनामात का रिसाला। मदनी इनामात का रिसाला, जवाब ये भी दुरुस्त है। इशारों की जबान सीखने के बाज़ औक़ात बड़े फायदे होते हैं। मदनी काफिला मजलिस के इस्लाम में बाज़ औक़ात इसमें माहिर होते हैं। आखिरी सवाल है जनाब, अगर ये सही जवाब देंगे तो मुकाबला बराबर होगा। काफिला मजलिस वालों ने लेवल तो कर लिया है जनाब। जनाब यहां आइए और आपका वक्त शुरू होता है अब। अल्लाह, चैनल मदनी चैनल। जी मदनी चैनल। जी मदनी चैनल, जवाब दुरुस्त है। आसान सवाल आ गया और जनाब जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब देखना है स्कोर बोर्ड हमने, और मुकाबला मेरा ख्याल है बराबर हो गया है। जो 2 नंबर का फर्क था काफिला मजलिस ने पूरा कर लिया है। अब सफर है मगर अकेले में फैसला होगा कि कौन सी टीम प्री क्वार्टर फाइनल की तरफ जाती है। आइए देखते हैं हम स्कोर बोर्ड। 43 नंबर, 43 नंबर मदनी काफिला के, 43 नंबर ही मजलिस बैरून मुल्क के। जनाब दोनों तरफ की टीम से गुजारिश है कि इस्लाम भाई यहां आ जाएं और आप अब्दुर्रहमान भाई यहां आ जाएं, और अब हम शुरू करते हैं सफर है मगर अकेले। सफर है मगर अकेले, इसके अंदर एक एक सवाल सबसे बारी बारी पूछा जाएगा, फिर एक एक सवाल पूछा जाएगा। कुल 12 सवाल है। किसी से मशवरा करने की इजाजत नहीं होगी, ना यहां आप गौर कर देखेंगे, सर झुकाकर या इस गुनाहगार का दीदार कर लीजिएगा, उधर ना देखिएगा, लेकिन जवाब आपने बगैर किसी के मशवरे से देना है। नंबर दिखाइए स्क्रीन से। यहां कोई भी साहब जवाब नहीं देंगे, खामोश रहेंगे। जी नंबर 12। नंबर 12 बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है जनाब।
بتائیے حضرت لقمان نے کتنے برس کی عمر پائی؟ حضرت لقمان نے کتنے برس عمر پائی؟ کسی سے مشورہ کرنے کی بھی آپ کو اجازت نہیں، اکیلے جواب دینا ہے۔ 120۔ ذرا مائک پہ صحیح بولیے۔ 120۔ آپ نے کہا 120، فقط 880 برس کم بتائے ہیں آپ نے، 1000 برس آپ نے عمر پائی۔ جواب غلط ہو گیا ہے۔ باری ہے بیرون ملک مجلس والوں کی، جناب۔ نمبر 3۔ نمبر 3 کے پیچھے کیا سوال ہے؟ اگر کوئی وزارت کے سبب نماز ترک کرے گا اس کا حشر کس کے ساتھ ہوگا؟ وزارت کی وجہ سے۔ حامان۔ اللہ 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 اللہ، آپ نے کہا حامان، حالانکہ اس کا حشر فرعون کے وزیر حامان کے ساتھ ہوگا۔ جواب درست ہے، 2 نمبر لے لیے ہیں۔ اب باری ہے پھر مجلس مدنی قافلہ والوں کی، جناب بتائیے کون سا نمبر پسند کریں گے؟ 5۔ 5 نمبر کے پیچھے کون سا سوال ہے؟ یہ سوال کا جواب تو قافلہ مجلس والے دے دیں گے۔ روٹی کون سے ہاتھ میں پکڑ کر کون سے ہاتھ سے توڑی جائے کہ سنت ادا ہو جائے گی؟ روٹی کو الٹے ہاتھ میں پکڑ کر سیدھے ہاتھ سے توڑی جائے تو سنت ادا ہو جائے گی۔ جی یہ سنت ہے کہ روٹی کو الٹے ہاتھ سے پکڑ کر سیدھے ہاتھ سے توڑا جائے۔ جواب درست ہے۔ باری ہے بیرون ملک مجلس والوں کی، نمبر پسند کیجئے۔ 2 نمبر اس وقت موقع ہے آگے بڑھنے کا۔ 7۔ 7 نمبر کے پیچھے کون سا سوال ہے؟ اللہ، بہت پیارا سوال۔ جنت کی 4 نہریں جس حوض میں گرتی ہے اس حوض کا نام بتائیں۔ حوض کوثر۔ مائک پر فرمائیے۔ حوض کوثر۔ آپ نے کہا حوض کوثر، جواب بالکل درست ہے۔ اللہ، اب واپس باری ہے مجلس مدنی قافلہ والوں کی، نمبر پسند کیجئے۔ 8۔ آپ نے کہا 8 نمبر، بتائیے 8 نمبر کے پیچھے کون سا جب سوال موجود ہے؟ آسان سوال آ گیا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت اور نماز کی کنجی کس کو فرمایا؟ جنت کی کنجی نماز اور نماز کی کنجی وضو۔ جنت کی کنجی نماز ہے اور نماز کی کنجی وضو ہے۔ جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ بیرون ملک کے اسلامی بھائی سے باری ہے، بتائیے کون سا نمبر پسند کریں گے؟ 11۔ 11۔ آسان سوال آ گیا ہے جناب۔ وہ کون سے حکیم ہیں جن کے نام پر قرآن پاک میں ایک سورت بھی ہے؟ لقمان۔ حکیم لقمان۔ جواب درست ہے۔ ایک ایک سوال سب سے ہو چکا ہے، اب ایک ایک سوال باقی ہے۔ 2 نمبر سے مجلس بیرون ملک آگے ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اب مجلس مدنی قافلہ ان آخری سوالات میں اس فرق کو کم کر کے آگے بڑھ سکتے ہیں کہ نہیں۔ نمبر بتائیے جناب۔ نمبر 4۔ نمبر 4 کے پیچھے کون سا سوال ہے؟ دجال کی خاص نشانیاں بتائیں۔ دجال ایک آنکھ سے کانا ہوگا اور اس کی پیشانی پہ کافر لکھا ہوگا، اور یہ قیامت سے پہلے قرب قیامت۔ دجال کی ایک آنکھ ہوگی، وہ کانا ہوگا، اس کی پیشانی پر کاف الف فا را یعنی کافر لکھا ہوگا۔ جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ اپنے حصے کا کام کر دیا ہے۔ اب باری ہے مجلس بیرون ملک والوں کی، جناب نمبر پسند کیجئے۔ 6 نمبر۔ 6 نمبر کے پیچھے سوال کیا ہے؟ بڑا زبردست سوال ہے، بہت زبردست میسج بھی ہے۔ جائز چیزوں میں سب سے ناپسندیدہ چیز کیا ہے؟ طلاق۔ ہائے ہائے ہائے، کتنی تیزی سے طلاق عام ہو رہی ہے۔ غور کیجئے، جائز چیزوں میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ چیز طلاق ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اب باری ہے پھر قافلہ والوں کی، بتائیے نمبر۔ نمبر 2۔ 2۔ دیکھنا یہ ہے، یہ سیاسی سوال ہے یا دینی سوال ہے؟ جلسہ کسے کہتے ہیں؟ نماز میں دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں۔ 2 سجدوں کے درمیان سیدھا بیٹھنا جلسہ کہلاتا ہے۔ جواب درست ہے۔ جی ناظرین، یہاں بھی یہ بھی ایک اصطلاح ہے جسے جلسہ کہا جاتا ہے، اور دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنا چاہیے،
सुकून से बैठना चाहिए। दोनों अरकान के दरमियान एक सुबहान अल्लाह की मिकदार रुकना जरूरी है। बाज़ औक़ात लोग एक सज्दे से उठते हैं, फौरन दूसरे सज्दे में चले जाते हैं, ये नमाज में बिल्कुल दुरुस्त नहीं, और ऐसे लोगों को नमाज का चोर भी कहा गया। अब बारी है हमारे बैरून मुल्क की मजलिस के इस्लामी भाई से। जी 1, 9 या 10? 9 नंबर। आसान भी है और मुश्किल भी है। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उम्मत मुहम्मदी की मदद किस तरह की थी? शब मेराज नमाज, जब नमाज का तोहफा जब प्यारा का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत के लिए मिला, तो क्या मदद की थी? 50 मिली थी, और वो 50 नमाजें मूसा अलैहिस्सलाम ने 50 नमाजें मिली। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मशवरा अर्ज किया और फिर 5 नमाजें फर्ज हुई। इस तरह आपने उम्मत मुहम्मदी की मदद की। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब मुझे थोड़ी सी टेंशन ये हो रही है कि अगर किसी मौके पर जाकर ये टाई हो गया तो हमारी मजलिस इसका इंतजाम रखे। अच्छा जनाब, बारी है हमारे मजलिस काफिला के इस्लामी भाई की। ये सवाल इनको सही देना बहुत जरूरी है अगर मुकाबले में बाकी रहना है। इनकी गलती मजलिस मदनी काफिला को बाहर कर देगी, और अगर ये सही जवाब देते हैं तो फिर सारा बोझ होगा मजलिस बैरून मुल्क के इस्लामी भाई की तरफ। जी जनाब, नंबर पसंद कीजिए। इन दो के दरमियान अब मुकाबला बाकी है। 10 के पीछे कौन सा सवाल है? अल्लाह अल्लाह अल्लाह, आसान सवाल आ गया है। तलबिया के अल्फाज सुनाए। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक लब्बैक। सुभान अल्लाह, जवाब दुरुस्त है। आइए मिलकर पढ़ते हैं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक। अब मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, एक सवाल है, मुकाबला बराबर है। ये सही सवाल मजलिस बैरून मुल्क को अगले राउंड की तरफ ले जाएगा, और अगर ये जवाब गलत देते हैं तो मुकाबला टाई होगा, और उसके बाद 2 सवाल यानी बारी बारी इनसे सवाल किए जाएंगे। अब वो अशार भी हो सकते हैं, अब वो सवाल भी हो सकते हैं। मजलिस ने मुझ पर छोड़ दिया है और मुझे इम्तिहान में डाल दिया है कि जो आपके जहन में हो आप सवाल कीजिएगा। तो हाँ, मदनी कसौटी, हाँ, इनमें से कोई चीज ले लेंगे। यूं करते हैं, फिर अगर जवाब सही गलत बराबर हो गया तो हमारे पास जो मदनी गुलदस्ते या मदनी कसौटी है उसमें से हम किसी की तरफ चले जाएंगे। जी जनाब, अब बारी है हमारे अब्दुल रहमान भाई की। आखिरी सवाल है, वही सवाल जनाब पूछ लीजिए। सिरात किसे कहते हैं? गौर से समझकर जवाब दीजिएगा। जी इशारे मिले। जी वक्त गुजर रहा है, 2 सेकंड रह गए हैं। सिरात। अल्लाह अल्लाह, रास्ते को कहते हैं। इतना आसान सवाल था और यही सोचने में वक्त निकाल दिया। जहन्नम के ऊपर एक पुल है, उसको सिरात कहते हैं। अल्लाह, बिल्कुल जीत करीब से होकर गुजर गई है। अनबिलीवेबल। आज पहली बार ज़हनी आजमाइश सीजन 6 का मुकाबला टाई हो गया है। अब हमें वापस जाना होगा इंतखाब कीजिए के मरहले पर। अब्दुल रहमान भाई अपनी जगह पर आ जाएं, आप अपनी जगह पर आ जाएं। बड़ा जबरदस्त मौका मिला था, सवाल भी आसान आ गया। जी, इसमें मशवरे की बिल्कुल इजाजत होगी। अब इंतखाब कीजिए में हम एक ही बॉक्स खोलेंगे और उसमें कोई भी आपने नंबर आपने भी पसंद करना होगा और आपने भी पसंद करना होगा। उसमें से कोई भी चीज आपके लिए आ सकती है। मदनी कसौटी, फिकही पहेलियां, मदनी गुलदस्ता, या चौथा जो हमारा ऑप्शन हुआ करता है वो आ जाएगा। चलें जनाब, बारी है, हम चलते हैं। इंतखाब कीजिए चारों नंबर्स की तरफ। आप नंबर पसंद करेंगे? 2 नंबर। 2 नंबर। जी, 2 नंबर के पीछे बताइएगा मदनी गुलदस्ते में क्या है? फिकही पहेलियां हैं, मदनी गुलदस्ता है, मदनी कसौटी है, या क्या है? अल्लाह, तमन्ना तो बहुत सारी है, पूरी होती है कि नहीं। मदनी गुलदस्ता आ गया है जनाब, और बड़ा आसान मौका होगा ये 5 नंबर लेने का।
غور سے دیکھنا ہے اپنے مدنی گلدستہ. جناب دکھائیے ہمیں مدنی گلدستہ, توجہ کے ساتھ دیکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کسی کا شعر ہے نا, بشر رازے دلی کہہ کر ذلیل و خوار ہوتا ہے, نکل جاتی ہے جب خوشبو تو گل بیکار ہوتا. یہ عام طور پر ہماری عادت ہوتی ہے, میں تم کو بولتا ہوں اور کسی کو مت بولنا, پھر وہ کسی اور کو بولتا ہے کہ دیکھو میں صرف تم کو بولتا ہوں, کسی اور کو نہیں بتانا. تو یوں پھر گھوم پھر کر جو ہونا ہوتا ہے بعض اوقات ہو جاتا ہے. راز واقعی ایسا جس کو چھپانا ہی چاہیے. اس کو چھپانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ وہ کسی کو نہ بتایا جائے, اپنا بیسٹ فرینڈ ہو اس کو بھی نہ بتایا جائے. کاش پیٹ مضبوط ہو جائے. پیٹ بہت ہلکا ہے ہمارا, کچھ اس میں سماتی نہیں. نیکیاں نہیں چھپا سکتے تو بات کیا چھپائیں گے. نیکیاں بھی ہم بتاتے رہتے, حالانکہ کئی بزرگ ایسے ہوئے ہیں کہ وہ جب کسی کو خیرات بھی دینی ہوتی نا تو ہم تو کیا وہ خاص خاص کو تو بتائیں گے, بلکہ دو چار کے سامنے بھی دیں گے تاکہ پتہ چلے کہ ماں بدولت نے کچھ خیرات کی ہے, صدقہ کیا ہے, سخاوت کی ہے. لیکن اللہ کے نیک بندے ایسے سے گزرے ہیں کہ وہ یا تو کسی نابینا کو دیتے تھے, آواز نکالے بغیر چپ چاپ اس کے ہاتھ میں رکھ دیتے تھے اور پلٹ جاتے تھے. کو پتہ ہی نہ چلے گا ہاتھ میں رکھا کس نے, کہنے جس کو دیا اس کو پتہ نہیں چلے, کیونکہ اس کو پتہ چلے گا دل میں وہ ذرا محبت پیدا ہوگی, قدر ہوگی کہ ماشاءاللہ اس نے مجھ پر بڑا احسان کیا. یا کیا کرتے تھے, پتہ ہے کہ یہ غریب مسکین آدمی ہے تو رات کے کسی حصے میں بے خبری کے موقع پر اس کے اندر وہ رقم ڈال کے چلے آتے تھے. پتہ ہی نہ چلے کہ ڈال کون گیا. اگر کسی کو نہ بتائے, عمر بھر نہ بتائے, اور ایسا چھپ کر عمل کرے کہ کوئی بھی نہ دیکھے, تو ریاکاری سے بچت ہی بچت. لیکن اپنے سے رہا نہیں جاتا. تم دھڑکے سے اعلانات ہوتے کہ میں نے یہ کیا, میں نے وہ کیا. ہمیشہ بولنے کے پہلے تولنا چاہیے کہ آپ کی نیت کیا بولنے کی, آپ ایسا کیوں بول رہے ہو. تو اب یہ ترغیب کے لیے بول رہے ہو تو اس میں حرج نہیں ہے, اور اگر اس لیے بول رہے ہو کہ لوگ آپ کی عزت کریں, سبحان اللہ, اتنی قربانی دی اس نے, بڑا یار ماشاءاللہ قربانی والا عاشق رسول ہے, بڑا نیک آدمی ہے, اتنا دین کا درد ہے اس کو, تو آپ کی عزت لوگوں کے دل میں جگہ بنے گی. یہ ریاکاری. ریاکاری کی تعریف میں یہ بھی ہے کہ اپنی عبادت کے ذریعے عزت بنانا, مال بنانا, یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے. تو جہاں ضرورت ہے وہاں 1,00,000 آدمی کو بتائے, اور جہاں ضرورت نہیں ہے وہ آدھے آدمی کو بھی نہ بتائے. تو موقع کی مناسبت سے غور کر لے 112 مرتبہ دل پر کہ میں یہ کیوں بتانے لگا ہوں, اپنا عمل, اپنی نیکی, اپنی عبادت کا اظہار کیوں کرنے لگا ہوں. اگر آپ اچھی نیت پاتے ہیں, کسی کو بول دیں گے میرے اوپر بدگمانی نہیں کرنا, میں تو اس لیے بتاتا ہوں کہ سب کو ترغیب ملے, اس کی حاجت نہیں. کہیں اس میں ہو سکتا ہے جھوٹ بھی نکل جائے کہ دل میں گدگدی ہو رہی ہے کہ لوگ میری عزت کریں. تو ایک تو ریاکاری, اوپر سے جھوٹ. کہ آپ کو کسی نے پوچھا تھا کہ تم ریاکاری تو نہیں کر رہے ہو, تو تب وضاحت کرے نا. اور یہ پوچھنے کی بھی اجازت نہیں ہے کسی کو کہ آپ بولیں کہ ریاکاری تو نہیں کر رہے ہو, کہ اس سے اس کا دل دکھے گا. اور بدگمانی بھی آپ کو نہیں کرنی. پوچھ اس لیے رہے ہو کہ بدگمانی ہو رہی ہے آپ کو, تو بدگمانی کی بھی حاجت نہیں ہے کہ یہ سنا رہا ہے ہم کو. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہماری عبادتیں ضائع نہ ہوں, ہماری نیکیاں ضائع نہ ہوں. تو ہم بس نیکیوں کو کاش چھپانے کا کچھ ذہن بن سکے, ہمارا بن نہیں رہا. وہ چین نہیں پڑتا جب تک کہ 5-15 کو پتہ نہ چلے نا کہ ماں بدولت کا کارنامہ, تو مزہ نہیں آتا. کیا کریں, شیطان بھی چاہتا ہی ہے کہ ہم بتاتے پھریں تاکہ ہماری عبادت ریاکاری کی نظر ہو ہی جائے. جناب مدنی گلدستہ بڑا خوبصورت تھا, ریاکاری کے حوالے سے تھا. اللہ تعالی ہم سب کو اس بیماری سے نجات عطا فرمائے. سوال یہ ہے جو 3 نمبر کا ہے, بزرگوں کے خیرات کرنے کے جو طریقے امیر اہل سنت نے بیان فرمائے وہ بتائیں. ایک طریقہ تو یہ تھا کہ نابینا کے کسی کے ہاتھ پہ دیتے اور چپکے سے چلے جاتے کہ کسی کو معلوم نہ ہو. اور دوسرا یہ تھا کہ رات کے کسی حصے میں گھر میں ڈال جاتے اور اسی طرح سالوں سال بھی دیتے رہتے تو کسی کو خبر نہیں ہوتی تھی. جواب بالکل درست دے دیا ہے, 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں. دوسرا سوال, امیر اہل سنت نے اس مدنی گلدستے کے شروع میں ایک شعر سنایا تھا, وہ شعر سنائیں غور سے, توجہ سے. سیکنڈز گزر رہے ہیں. بیرون ملک والوں سے ہے آپشن, کسی سے مدد نہیں لے سکتے. 4 سیکنڈ رہ گئے ہیں. بشر رازے, اللہ بشر رازے کیوں خراب کرتا ہے, نکل جاتی ہے خراب جب نہیں کرتا ہے,
बशर राजे दिली कहकर जलील जलील खार खार होता है, निकल जाती है जब खुशबू तो गुल बेकार होता है, खत्म हो जाता है जब वक्त तो जवाब भी बेकार हो जाता है। तो जवाब आपका नहीं माना गया और जनाब 2 नंबर आप नहीं ले सके। मौका मिला है मजलिस बैरून मुल्क वालों को। अमूमन मदनी गुलदस्ते में 5 नंबर ले लिए जाते हैं और उन्हें नहीं ले सके हैं। अब बारी है आपकी, नंबर पसंद कीजिए। 4। जी जनाब, 4 नंबर के पीछे क्या है? मदनी कसौटी आ गई है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, मौका मिल गया है। अगर ये वाकई सही तरीके से इसे देखें, याद रखें, पहले जरा गौर से सुन लीजिएगा, पहले 5 सवालात के जवाबात जो मदनी कसौटी होगी उस पर हम ब्रेक लेंगे। अगर आप जवाब दे देंगे आप पूरे 5 नंबर ले लेंगे। आप कहेंगे नहीं हमें और 2 सवाल सुनने, हम आपको मजीद 2 सवाल के जवाब सुनाएंगे। 7 सवाल पर आप जवाब देंगे, आपको 4 नंबर मिल जाएंगे, आप फिर मुकाबला जीत जाएंगे। अगर उसके बाद आपने 2 और सवाल सुनने, हम आपको 2 और सवाल के जवाब सुनाएंगे, फिर जवाब देंगे, यानी 9 सवालों के जवाब में आप जवाब देंगे, आपको 3 नंबर मिल जाएंगे। और अगर सारे सवालात आप सुनेंगे और फिर जवाब देंगे, नंबर तो 2 मिल जाएंगे मगर मुकाबले में आप पीछे रह जाएंगे। यानी इट मींस आपको एटलीस्ट 9 सवालात के जवाबात में जवाब देना है अगर मुकाबला बराबर करना है, और अगर मुकाबला जीतना है तो आपको 7 सवालात सुनकर उसका जवाब देना है। बड़ा इंटरेस्टिंग इस वक्त मौजू है। अब देखना है मदनी कसौटी कौन सी वाली है और कैसी है, कहां हुई थी। आइए देखते हैं। वाकई ये इस वक्त मजलिस बैरून मुल्क वालों की और शायद करोड़ों नाजरीन के लिए भी मदनी कसौटी है। जी दिखाइए। वो सहाबी हैं क्या उनके विसाल शरीफ को 100 बरस गुजर चुके हैं? शायद ना गुजरे हों। मिजार शरीफ हिंद में है? नाम। क्या इनके फतवा का मजमुआ शाया हुआ है? नाम। नातिया दीवान भी है क्या? नाते उनकी तरफ मंसूब है, अब वो पूरा दीवान देखना याद नहीं पड़ता। जनाब रोक दीजिए, 5 सवाल हैं, गौर कर लीजिए। जहाँ चाहें तो 2 सवाल और सुन लें, सही जवाब 5 नंबर दिला देगा, मगर गलत जो है वो आपको कुछ भी नहीं दिलाएगा। चाहे तो 2 सवाल सुन सकते हैं। यही 5 सवाल दोबारा रिपीट होंगे? नहीं, ये आपको मेरे पास पता नहीं ऑप्शन है कि नहीं। ये 5 सवाल क्या दोबारा सुना सकते हैं हम? जल्दी चले थे बहुत। नहीं सुना, वरना गुलदस्ते वाले कहते हैं हमें दोबारा सुना दे पूरा गुलदस्ता। ठीक है ना? तो 5 सवाल आपने सुन लिए, चाहे तो 2 और सुन लें। 2 सुना दे। 2 और सुना दे जनाब। 4 नंबर वाले ऑप्शन की तरफ जाएंगे। लगता तो कुछ आसान है, लेकिन देखें। शायद हो चुका है, लेकिन नाते दीवान नाते मंसूब है उनकी तरफ। उन्होंने कुरान मजीद पर हाशिया भी लिखा है। वो सैयद हैं। जनाब 7 सवाल हो गए हैं, कुछ और करीब पहुंचे हैं। ये जवाब या तो इन्हें मुकाबला जितवा देगा नाजरीन, याद रहे, या ये जवाब इन्हें मुकाबले से बाहर कर देगा। अब देखें ये जवाब देते हैं या एक और ऑप्शन लेते हैं। क्या चाहिए जी? टाइम हमारा इसमें टाइम नहीं होता है, लेकिन इसमें और ज्यादा देर भी ना करें, आप जवाब दीजिए। जी फरमाइए। जी 2 सुनाए तो 2 नंबर और 2 सवाल और सुन सकते हैं आप। फरमाएं। दे दो। सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुरादाबादी। सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुरादाबादी। देखना यह है कि क्या ये जवाब दुरुस्त है कि नहीं। अगला सवाल सुनाइए, अगले बंदी कसौटी कंप्लीट हमें सुना दीजिए। ये सही जवाब इन्हें मुकाबला जितवा देगा। वो मुरादाबाद से हैं? अल्लाह। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह के उस्ताद हैं? क्या उनका लक़ब सदरुल अफाजिल है? आप उनका बहुत ज्यादा तज़किरा फरमाते रहते हैं। उनका नाम क्या नून से शुरू होता है? जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिस तरह जीत करीब से होकर गुजर गई थी, वापस आई। आइए दोनों तरफ की टीम के इस्लाम में बहुत अच्छा मुकाबला रहा। 1 नंबर से ये फैसला हुआ। हमने चलना है कुरान दाजी की तरफ, जो यहाँ मौजूद इस्लामी भाई। आपने इनाम नहीं लेना मदीने शरीफ का? चले जनाब, बैठे रहिए। जी आज यहाँ भी मौजूद हैं। बाहर वाले बैठे चले गए? बाहर वालों को भी तो इनाम लेना है ना। अब देखिए ये नंबर यहाँ है या बाहर है, अब ये तो हमें बताएंगे हमारे इस्लामी भाई। मैं जरा हिला भी लेता हूँ, क्योंकि आज दो इंशाल्लाह जा नमाज जो है मदीने शरीफ की पेश की जाएंगी इंशाल्लाह। तमन्ना है एक बाहर वालों को भी जाए, बेचारे कब से बैठे हैं, लेकिन अब ये तो नसीब की बात है। चले जनाब, पहला नंबर निकाल लिया मैंने।
चलें जनाब, ये नंबर 150 से ऊपर का है। कौन है भाई 150 से ऊपर वाले? वो लगता है बाहर होंगे, तमन्ना पूरी हो रही है लगता है। 191, 191। सुभान अल्लाह। अरे वाह, यहाँ मौजूद है माशाअल्लाह। बड़ी मदनी काफिला मजलिस के इस्लामी भाई हैं। चले जनाब, माशाअल्लाह ये तोहफा मदीने शरीफ की जानमाज जो है वो मदनी काफिला मजलिस के इस्लामी भाई को पेश करते हैं। दूसरी भी जानमाज है? अच्छा माशाअल्लाह, ये लीजिए। अच्छा दूसरा ऐसा करते हैं, मदनी चेक दे देते हैं, एक मदनी चेक दे देते हैं। चले जनाब, मदनी चेक देखते हैं किसको जाता है। अल्लाह, ये 200 से भी ऊपर का नंबर है। अंदर तो लगता है कोई भी नहीं होगा। अब मेरे बाहर के, अच्छा 2 इस्लामी है। अच्छा 242, 242। अगर वो बाहर है इस्लामी भाई तो अंदर तशरीफ ले आए, वरना हम किसी और के लिए पर्ची निकाल लें। 242, 242 नंबर के इस्लामी भाई मौजूद हों तो अंदर तशरीफ ले आए, दुरूद पाक पढ़ लें, उनकी हौसला अफजाई हो जाएगी। अगर सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं 242 वाले आ गए भाई माशाअल्लाह। आ जाए भाई, मदनी चेक बापू के हाथ से ले लें। बापू मदनी चेक उन्हें दे दें। मदनी चेक से मुबारक से इंशाल्लाह। चले माशाअल्लाह, आइए आइए माशाअल्लाह बाप, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मरहबा। लगता है मदनी काफिले के मुसाफिर भी हैं लगता है माशाअल्लाह। अब मदनी काफिले में सफर की नियत भी कर लें। ये लीजिए, आ जाए इधर, आ जाए, तरबियती कोर्स में माशाअल्लाह। अरे सारे इनाम काफिले वाले ले गए आज। चलें जनाब, मजलिस उनकी थोड़ा पीछे रह गई। चलें जनाब, बस ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मदनी चैनल के नाज़रीन बहुत शुक्रिया, आपने सिलसिला देखा सल्लु अलल हबीब। यहाँ ज़हरी मदनी है।